साइलेंस इज़ द ग्रेट सोर्स ऑफ स्ट्रेंथ। एक बेवकूफ़ इंसान की पहचान उसकी बातों से होती है और एक समझदार इंसान की पहचान उसकी खामोशी से होती है। अगर तो आपने समझ लिया कि कब, कहाँ, कैसे और कितना बोलना है, तो आपको समझदार बनने से कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि गुस्से में बोला गया एक लफ्ज़ भी ना आपके लिए मुसीबतें खड़ी कर सकता है और आपकी इतनी ज़िंदगी में परेशानियाँ परेशानियाँ आ आ जाएंगी जाएंगी कि आपको इसका अंदाज़ा भी नहीं होगा। क्योंकि कई लोग ऐसे होते हैं जो ज़ुबान का इस्तेमाल करके खुद को अक्लमंद और दूसरों को नीचा दिखाने के लिए पूरी कोशिश करते हैं, और ऐसे लोग जो हैं वो खुद को जीनियस कहते हैं। तो आज हम इसी टॉपिक पे बात करेंगे, तो वीडियो को शुरू करते हैं। अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। तो आज का टॉपिक है साइलेंस। साइलेंस इज़ एवरीथिंग। तो सबसे पहला पॉइंट क्या है? साइलेंस इज़ एवरीथिंग। बहुत से लोगों को पता ही नहीं होता कि कब बोलना है, कैसे बोलना है और कहाँ बोलना है। तो ऐसे लोग क्या करते हैं, वो वहाँ पे बोल पड़ते हैं जहाँ पे उनको खामोश रहना होता है, और जहाँ पे उनको आप कहते हैं बोलना होता है तो वहाँ पे वो लोग खामोश रह जाते हैं। तो इसलिए जिसने समझ लिया कि कब, कैसे और क्यों बोलना है, तो कामयाबी यकीनी है। बिना सोचे समझे जाने वाले और बिना सोचे समझे बोलने वालों के लिए जो है ना, वो लोग मुश्किलों को वो दावत देते हैं। क्योंकि अगर आप चाहते हैं कि सब लोग आपकी इज़्ज़त करें, आपको एक्नॉलेज करें, आपकी बातों को एक्नॉलेज करें, तो आपने जो है वीडियो में जितने भी पॉइंट्स हैं उनको बहुत अच्छे से समझना है और मेरी बातों को एक्नॉलेज करना है। तो पहला पॉइंट जो है वो आप सबने नोट कर लेना है, वो है साइलेंस सेव फ्रॉम मिस्टेक्स। ठीक है। अब कैसे जो है खामोशी आप कह लें कि गलतियों से बचाती है। खामोशी इंसान को गलतियों से बचाती है, और अगर अक्सर ख़वातीन और जो मर्द होते हैं ना, वो बहुत बातूनी होते हैं और वो गलतियाँ, क्योंकि जो शख्स बातूनी होता है ना, वो गलतियाँ डेफिनेटली करता है। और जो आपके मुंह से एक लफ्ज़ भी निकल जाता है ना, तो आप उसको दोबारा से वापस पकड़ नहीं सकते, क्योंकि जो चीज़ एक बार निकल गई ना, वो गुजर गई। अब आप का लफ्ज़, इसीलिए आपने सोचना है कि जो भी लफ्ज़ आपने मुंह से निकालना है वो कैसा होगा। तो यहाँ पे जो हमने पॉइंट आज पहला नोट किया वो है साइलेंस सेव्स फ्रॉम मिस्टेक्स। कि साइलेंस हमें, जो खामोशी है वो आपको गलतियों से भी बचाती है। इसीलिए आप जितना खामोश रहेंगे ना, लोगों को तजस्सुस होगा और वो आपके बारे में जानने की कोशिश करेंगे। इसीलिए आप लोगों को तजस्सुस में ही रहने दें, और इसी में ही आपकी बेहतरी है। हज़रत अली का भी कौल है, अगर तुम्हारी गुफ्तगू से हीरे और मोती भी निकल रहे हों तब भी खामोश रहना चाहिए। इसका क्या मतलब है कि खामोशी जो है वो सब कुछ है। साइलेंस इज़ एवरीथिंग। तो याद रहे, लोग आपको सुनना नहीं चाहते, बल्कि वो चाहते हैं कि आप उनको सुनें। क्योंकि हमें लगता है कि लोग हमें सुनना चाहते हैं, नहीं, लोग आपको नहीं, लोग चाहते हैं कि आप उनको सुनें। तो इसीलिए अगर आप लोगों को अपनी स्टाइल से और अपनी जो है ब्यूटीफुल कन्वर्सेशन से मुतासिर और उनको इम्प्रेस करने की भी कोशिश करेंगे ना, तो वो आपसे जेलस हो जाएंगे। क्योंकि लोग जो हैं वो आपकी कन्वर्सेशन से बिल्कुल भी इम्प्रेस नहीं होंगे, उल्टा वो आपसे जेलस हो जाएंगे। तो लोगों को कभी भी आप जो है वो खुश करने की कोशिश बिल्कुल भी ना करें, बल्कि आप इसी तगदौर में रहें कि आप जो हैं वो अपने आप को इम्प्रूव करें। और आपने बहुत ज़्यादा बोलना बिल्कुल नहीं है, बल्कि अपनी हैबिट बना लें कि कम बोलें और दूसरों को सुनें। क्योंकि इससे आपके अंदर जो है वो अंडरस्टैंडिंग लेवल भी जो है वो बहुत ज़्यादा क्रिएट होगा, और लोग आपको पसंद करेंगे कि ये इंसान कम बोलता है, ये लोगों को सुनता ज़्यादा है। तो इसी वजह से लोग आपको पसंद करेंगे और आपसे इम्प्रेस हो जाएंगे। तो दूसरा पॉइंट है आज का, confuse people with your silence and shock them with your results। लोगों को आपने अपनी खामोशी से क्या करना है? कंफ्यूज करना है। इट मीन्स कि मेहनत खामोशी से करें और कामयाबी को शोर मचाने दें। ठीक है। क्योंकि आपने क्या करना है, जो आपने मेहनत करनी है, आपने जो एफर्ट्स करनी है, वो इतनी खामोशी से करनी है कि किसी को आपकी मेहनत के बारे में आइडिया ना हो, कोई ना जान सके आपकी फ्यूचर प्लानिंग क्या है। क्योंकि अगर आप चाहते हैं माशरे में आप सबसे डिफरेंट हो, सब आप ही को देखें, तो आपने क्या करना है?
آپ نے اس بھیڑ سے نکل جانا ہے۔ آپ چاہتے ہیں کہ آپ سیپریٹ نظر آئیں، آپ کی سکسیس سب کو نظر آئے، تو آپ نے ان سب سے سیپریٹ ہو جانا ہے اور آپ نے اتنی خاموشی سے محنت کرنی ہے، کسی کو اپنے گولز کے بارے میں آپ نے نہیں بتانا، کسی سے آپ نے اپنے گولز، اپنی فیوچر پلاننگز جو بھی آپ کے مائنڈ میں ہے وہ آپ نے ڈسکس نہیں کرنی۔ چپ چاپ جو ہے وہ آپ نے خاموشی سے اپنی محنت کرنی ہے، کوئی بھی دکھاوا نہیں کرنا، کیونکہ جب آپ کوئی دکھاوا ہی نہیں کریں گے، کچھ بھی شو آف نہیں کریں گے، تو کوئی بھی آپ کو نقصان نہیں پہنچا پائے گا اور آپ کے خلاف کوئی بھی کسی قسم کا پروپیگنڈا جو ہے وہ نہیں ہوگا، کوئی بھی ایول پلاٹنگ نہیں ہوگی، کوئی بھی آپ کے ڈاؤن فال کے بارے میں کوئی بھی ایفرٹس نہیں کرے گا اور نہ ہی کوئی آپ کو بد دعائیں دے گا۔ تو جتنا بھی آپ کسی کو بتائیں گے نا، تبھی تو وہ آپ کے خلاف پروپیگنڈا کریں گے، آپ کے خلاف کوئی پلاننگ کریں گے اور آپ کے ڈاؤن فال کے لیے دعائیں کریں گے، کیونکہ اسی لیے کہتے ہیں خاموشی سے محنت کریں اور کامیابی کو چیخنے چلانے دیں، کامیابی کو ڈھول بجانے دیں، کیونکہ فارغ انسان کو نا کوئی بھی پسند نہیں کرتا اور فارغ انسان کی کوئی معاشرے میں عزت بھی نہیں کرتا۔ آپ نے وہ سنا ہوگا نا کہ پرندوں کا بادشاہ جو ایگل ہوتا ہے، اس کی آواز کبھی سنی ہے آپ نے؟ کتنی خاموشی سے اور پر اسرار طریقے سے وہ اپنی کامیابی جو ہے وہ بلند پرواز کرتا ہے، اور اس آپ کہہ لیں کہ تبھی تو وہ بادشاہ ہے نا۔ اسی لیے کہتے ہیں کہ خاموشی سے محنت کریں اور لوگوں کو کیا ہے آپ کے اسی تجسس میں رہنے دیں کہ آپ کی کامیابی کیا ہے، آپ کا راز کیا ہے، اور آپ کا راز کیا ہے؟ خاموشی۔ خاموشی آپ کو نا اپنے ساتھ وقت گزارنے کا ایک بہت اچھا موقع دیتی ہے۔ تو نیکسٹ پوائنٹ ہے سیو یور سیلف ود ہارش ورڈس آف ادرس۔ لوگوں کی کڑوی باتوں سے کیسے بچا جائے؟ جب آپ خاموش رہیں گے نا، تو جب آپ اسٹرگل کر رہے ہوتے ہیں تو بہت ہی کم لوگ آپ کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ ہوتے ہیں جو ہمیں سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں اور آپ کی مشکل میں آپ کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں۔ بس یہ زیادہ تر ایسا ہوتا ہے کہ جب بھی آپ کوئی ایفرٹس کر رہے ہوتے ہیں تو بہت سارے لوگ آپ کی لیگ پولنگ میں لگ جاتے ہیں کہ تم یہ نہیں کر سکتے۔ اگر کچھ بھی آپ نے گین کرنا ہو تو لوگ آپ کو ڈیگریڈ کرنے پہ تلے ہوتے ہیں کہ بھائی تم سے یہ نہیں ہوگا، تم یہ بالکل نہیں کر سکتے۔ تو اتنے سارے نیگیٹو تھاٹس آپ کے دماغ میں آ جاتے ہیں جو کہ آپ کو پاگل کر دیتے ہیں۔ تو آپ نے ان تمام نیگیٹو تھاٹ سے بچنے کے لیے کیا کرنا ہے؟ آپ نے ان تمام فیلئر سے، ان تمام خوف سے بچنے کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے خاموش رہنا ہے۔ آپ نے لوگوں کو چھوڑ دینا جو ایسے آپ کی باتیں آپ کے مائنڈ میں ڈالتے ہیں نا، آپ لوگوں کو کیا کرنا ہے؟ اسکپ کر دینا، ان سے دور ہو جانا ہے اور خاموشی کو اپنا دوست بنا لینا ہے۔ تو تبھی آپ کیا ہے اپنی لائف میں جو وہ کامیاب بن سکتے ہیں، کیونکہ اگر ہم ایسے لوگوں کے ساتھ رہیں گے نا تو ہم آپ کہہ لیں فیلئر کی طرف کنفرم جائیں گے اور سکسیس کی طرف بہت آپ کہہ لیں کہ دور ہو جائیں گے۔ تو اس کے بعد نیکسٹ پوائنٹ ہے بیٹر ڈیسیژن۔ خاموشی انسان کو جذبات سے ہٹ کر فیصلے کرنے میں مدد دیتی ہے۔ وہ کیسے دیتی ہے؟ کیونکہ جو انسان خاموش رہتا ہے نا، وہ ایگریشن سے، ایموشن سے، ان تمام پوائنٹ سے بالاتر ہوتا ہے۔ اس لیے کیونکہ وہ انسان کوئی بھی فیصلہ جلد بازی میں نہیں کرتا، کیونکہ وہ بہت ہی ڈیپلی تھاٹس میں انوالو ہوتا ہے اور کوئی بھی غلط فیصلے نہیں کرتا۔ تو نبی پاک کا یہاں پہ بہت ہی اچھا فرمان ہے جو میں نوٹ کروں گی۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو اللہ تعالیٰ اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہو، اسے چاہیے کہ خیر کی بات کرے یا خاموش رہے۔ تو اس کا کیا مطلب ہوا؟ اگر ہم کسی کے دل سے بات سنتے ہیں نا، تو کوئی بھی آپ کہہ لیں کہ کوئی بھی بات، اگر آپ کسی نے آپ کے ساتھ کوئی بھی بات کی ہے نا، تو آپ نے اس کو کیا کرنا ہے؟ خاموشی سے سننا ہے۔ آپ نے لوگوں کی باتوں کو خاموشی سے سننا ہے اور پھر جو ہے آپ کہہ لیں کہ لوگوں کو اچھے مشورے دے سکتے ہیں، کیونکہ جب آپ ان کی بات سنیں گے تبھی تو آپ ان کو اچھے مشورے دے سکتے ہیں نا۔ تو یہ تمام پوائنٹس ہیں جو آج کی ویڈیو پہ میں نے جو ہے وہ فوکس کی ہیں۔ تو آپ نے ان تمام پوائنٹس کو نوٹ کرنا ہے اور کوئی بھی بات اگر آپ کو میری اچھی لگی ہو تو آپ نے مجھے لازمی بتانا ہے اور ان پوائنٹس پر عمل کر کے آپ دیکھیے گا کہ آپ اپنے آپ کو کتنا خوش رکھ سکتے ہیں، کیونکہ یہ وہ تمام باتیں ہیں جو ہمیں لائف میں سکسیسفل بناتی ہیں اور ہمیں اپنے گھر میں سکسیسفل بناتی ہیں، ہمیں سوسائٹی میں سکسیسفل بناتے ہیں اور اس دنیا میں بھی سکسیسفل بناتے ہیں، بیکاز سائلنس از ایوری تھنگ۔ اور اگر آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک لازمی کیجیے گا اور
चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आप लोगों के लाइक करने से जो है ना एक हौसला मिलता है, और अगर आप कोई भी कमेंट करते हैं उससे एक और सपोर्ट मिलती है। और अगर आपको कोई भी बात वीडियो में अच्छी लगी हो, कोई ऐसी बात जो आपको लगे कि आपकी लाइफ में ये हो चुकी है या आप अपनी लाइफ में इस बात पे अमल करते हैं, तो आपने वो लाजमी मेरे साथ शेयर करनी है। और क्योंकि साइलेंस जो है ना वो एक ऐसी चीज़ है जो आप कह लें कि बहुत हर इंसान को आपका गर्विदा बना देगी। खामोशी से आप जो है वो दुनिया की हर जंग जो है, हर चीज़ जीत सकते हैं। एक औरत जो है शोहर के दिल में अपनी जगह बना सकती है खामोशी से, क्योंकि मोस्टली हस्बैंड्स को पसंद नहीं होता कि उनके सामने जो है वो बोला जाए। तो जहाँ पे जिसको जो पसंद नहीं है तो आप डेफ़िनेटली वहाँ पे खामोश हो जाएँ। ठीक है, आपने अपनी ज़िंदगी में सक्सेस हासिल करनी है तो आपने इन पॉइंट्स को लाज़मी जो है वो फ़ॉलो करना है। और सबसे एंड पे यही कहूँगी कि वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट लाज़मी कीजिएगा, और चैनल को सब्सक्राइब करना आपने बिल्कुल भी नहीं भूलना, क्योंकि ये छोटी-छोटी चीज़ें होती हैं जो बहुत अच्छी लगती हैं, और अगर आपकी तरफ से कोई भी बात ऐसी हो तो वो बहुत ज़्यादा खुशी मिलती है। तो तब तक नेक्स्ट वीडियो के लिए अल्लाह हाफ़िज़।